अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह आज के लेसन में हम तशदीद वाले वर्ड्स को पढ़ेंगे कि तशदीद जिस लेटर के ऊपर हो तो उस लेटर की प्रोनाउंसिएशन कैसी होगी, तशदीद साइन किस तरह का दिखता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या ज़ा पहले हम हिज्जे करना सीख लेते हैं। या ज़ा ज़बर यज़, ज़ा काफ ज़बर ज़क यज़्ज़क, काफ स्टैंडिंग ज़बर का यज़्ज़क्का। देखें, याद रखिएगा ये जो ज़ा के ऊपर साइन तशदीद साइन है, डब्ल्यू शेप का जो छोटा सा एक साइन है, दिस इज़ कॉल्ड तशदीद साइन। जिस लेटर के ऊपर ये तशदीद साइन होता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये ज़ा के ऊपर है तो ज़ा लेटर क्या कहलाएगा, ज़ा मुशद्दद है। जिस लेटर के ऊपर तशदीद साइन होता है उस लेटर को हम कहते हैं मुशद्दद लेटर। सो हियर इज़ ज़ा मुशद्दद। और मुशद्दद लेटर को कितनी दफ़ा पढ़ा जाता है, 2 दफ़ा पढ़ा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल जैसे मैंने हिज्जे किए, हिज्जे के दौरान इसको 2 टाइम पढ़ा जाता है। उसका साउंड कैसे आता है, यज़्ज़क यज़्ज़क यज़, इसमें ज़ा की प्रोनाउंसिएशन होगी एंड देन ज़क यज़्ज़क, एंड देन अगेन काफ की भी 2 दफ़ा प्रोनाउंसिएशन होगी क्योंकि 2 दफ़ा प्रोनाउंसिएशन इट्स लाइक आपको ये लेटर का साउंड इस तरह देखने को मिलेगा, यज़्ज़क का। जिस लेटर के ऊपर तशदीद साइन होता है उस लेटर को हम सख्ती से पढ़ते हैं। वी शुड हैव टू रीड विद स्ट्रेस लाइक दिस, यज़्ज़क्का यज़्ज़क्का यज़्ज़क्का। या ज़ाल ज़बर यज़्ज़ाल, काफ ज़बर ज़क यज़्ज़क, काफ ज़बर का यज़्ज़क्का, रो पेश रो यज़्ज़क्कागु यज़्ज़क्कागु। ज़ाल सॉफ्ट लेटर है, काफ बारीक है। एंड देन हमज़ा लाम ज़बर अल, अलिफ के ऊपर ज़बर का साइन है। जब भी अलिफ के साइन के ऊपर, अलिफ के ऊपर नीचे कोई साइन हो जैसे ज़बर ज़ेर पेश हो तो उस वक्त हम उसे हमज़ा कॉल करते हैं। सो हियर इज़ हमज़ा लाम ज़बर अल। अलिफ जस्ट उसी सूरत में रहता है जब इसके ऊपर कोई साइन ना हो। फॉर एग्जांपल अलिफ के ऊपर ज़बर ना होता तो अलिफ खाली एक यानी स्ट्रेट लाइन होती तो दिस इज़ कॉल्ड अलिफ। बट यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अलिफ के ऊपर साइन ज़बर का है। सो नाउ ये क्या बन गया, हमज़ा। हमज़ा लाम ज़बर अल, मीम दाल पेश मुद, अल मुद, दाल सा ज़बर दस, मुद्दस, अल मुद्दस, सा ज़ेर सी, अल मुद्दसी, रो पेश रू, अल मुद्दसिगु अल मुद्दसिगु। हमज़ा लाम ज़बर अल, मीम ज़ा पेश मुज़, अल मुज़ मुज़, ज़ा मीम ज़बर ज़म, अल मुज़्ज़म, मीम ज़ेर मी, अल मुज़्ज़म्मी। अरबिक तजवीद में एक और फैक्ट है, हमेशा याद रखिएगा एक चीज़, जब भी आपको मीम के ऊपर तशदीद साइन नज़र आए या नून के ऊपर तशदीद साइन आए, इट मीन्स मीम और नून जब भी आपको मुशद्दद नज़र आए तो वहाँ पर हमें गुन्ना करना होता है। अल मुज़्ज़म, ये वाला साउंड गुन्ना साउंड है। अल मुज़्ज़म्मी, लाम पेश लू, अल मुज़्ज़म्मिलु। आइन लाम ज़ेर इल, लाम या ज़ेर ली, इल्ली, या ज़ेर यी, इल्ली।
ایک چیز یاد رکھنی ہے آپ نے وہ مسٹیک نہیں کرنی جو 100% لائک 99% لوگ کر رہے ہوتے ہیں. وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں، جیسے یہاں پر یا کے اوپر تشدید سائن ہے، اب یا کو ہمیں سختی سے پڑھنا ہے، تو وہ کس طرح پڑھ رہے ہوتے ہیں، یہ والا یا نہیں پڑھنا ہم نے، نہیں بولنا ہم نے. یہ ٹوٹلی رانگ ہے پروننسیشن، اور موسٹلی لوگ اس طرح پڑھ رہے ہوتے ہیں. ہمیں کیا پڑھنا ہے، ساؤنڈ اس لی، یہ ہے ایکچوئل پروننسیشن. نون زبرنا علینا، بٹ آفٹر علینا یہاں پر کیا ہے، اسمال سرکل ہے جو کہ ایک سمبل آف آیا ہوتا ہے، اس کے اوپر تو سائن ہے جو کہ وقف مطلق کی علامت ہے. اب یہاں پر بیٹر کیا ہے کہ ہمیں سٹاپ کر لینا چاہیے. جب ہم یہاں سٹاپ کریں گے تو اس سٹاپ کرنے کی وجہ سے جو لاسٹ لیٹر ہے اس کے اوپر زبر ہے، زبر کس میں چینج ہو جائے گی، چینج اٹ مینس جب ہم سٹاپ کریں گے تو وہ سٹاپ کرنے کی وجہ سے جو نون کے اوپر زبر ہے وہ ساکن ہو جائے گا. نون ہمیں زبر نہیں پڑھنی ہوگی، ہمیں نون کو ساکن کر دینا ہے. کیا بن جائے گا، بیکاز ہم یہاں سٹاپ کر رہے ہیں، سٹاپ کنڈیشن میں کیا بن جائے گا، علیین، علیین. یہی والی جو ہے، آپ نے، میری ریکویسٹ ہے آپ نے یہ غلطی نہیں کرنی. کیا کر رہے ہوتے ہیں، رانگ پروننسیشن کیا ہوتی ہے، علیین. ہم نے نہیں پڑھنا، ہم نے کس طرح پڑھنا، علیین. جیسا کہ سورۃ الفاتحہ میں پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، وہاں پر لوگ کیا پڑھ رہے ہوتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک، ایجا نہیں بولنا، کیا بولنا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین. عین لام زیر عل، لام یا زیر لی، علی. Ain comes from the middle part of the throat. Sound is علی. یا واؤ پیش یو، یہاں پر واؤ مدہ ہو رہا ہے اس لیے ہم اسے کھینچ کر پڑھیں گے، علیو. نون زبرنا علیونا. اگین یہاں پر کیا ہے، سمبل آف آیا. اب یہ جب یہاں پر ہم سٹاپ کریں گے اس سمبل آف آیا کی وجہ سے، ریزن کیا ہے، جو ہمارے پاس سمبل آف آیا اس کے اوپر تو ہے، ہم یہاں سٹاپ کر رہے ہیں. جب ہم سٹاپ کریں گے لاسٹ لیٹر کے اوپر اگر آپ کو پیش یا جیسے یہاں پر زبر یا زیر نظر آتی تو ہمیں یہاں پر کیا کرنا ہوتا ہے، اس طرح ہمیں نون کو ساکن کر دینا ہوتا. اب ہم نون کو ساکن کر دیں گے کیونکہ نون کے اوپر زبر ہے. کیا بن جائے گا، علیون، علیون. یزکا، یذکر، المدثر، سا کو سافٹ رکھنا ہے آپ نے، مدثر نہیں بولنا، سنگ کی پروننسیشن نہیں لانی. سا جو ہے سافٹ لیٹر ہے، 3 سافٹ لیٹر ہیں، سا، زال، انزو. ان لیٹر کی پروننسیشن یہ ہوگی کہ ان کو نرمی سے ادا کیا جائے گا. المدثر، المزمل، علیین، علیون. میں امید کرتی ہوں اب آپ نے جو اس طرح کے مشدد لیٹرز ہوتے ہیں ان کی پروننسیشن آپ کو پتہ چل گئی ہے، ہجے کرنا آپ نے سیکھ لیے ہیں. خود بھی قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ پڑھیں، اپنے بچوں کو بھی قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھائیں. اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو صحیح معنی سے پڑھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے. آمین. جزاک اللہ. مع السلام.